अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। मुख्तलिफ जराइम की वारदातों को हम अपने प्रोग्राम के ज़रिए नाजरीन तक और मुतालिका अफसरान तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे होते हैं। इस शहर में अगर मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट हैं उसमें बहुत सारी वारदातें होती हैं, मगर कुछ वारदातें ऐसी होती हैं जिसके ऊपर जो है वो बड़े मामलात जो है वो खड़े हो सकते हैं। और उसमें से एक मामला जिसको आज हम अपने प्रोग्राम में हिस्सा बनाने जा रहे हैं और उसको डिस्कस करेंगे कि जिन्ना अस्पताल के ऑर्थोपेडिक डॉक्टर हैं, जिनके हवाले से ये बात सामने आ रही है कि उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि उनको अगवा करने की कोशिश की जा रही थी असले के ज़ोर पर। गाड़ी में उनकी बैठे मुसल्लह अफराद और उनको क्या क्या कहा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ जब गाड़ी उन्होंने भगानी शुरू की तो उन्होंने छलांग मार के अपनी जान बचाई, जिसके दौरान फायरिंग हुई। फायरिंग में उनके हाथ पे गोली लगी जिससे वो ज़ख्मी हुए। और उसके बाद पुलिस और थाना, जो रिवायती कल्चर की हम बार बार अपने प्रोग्राम में बात कर रहे होते हैं, मुताल्लिका अफसरान तक की कोशिश कर रहे होते हैं कि उनको ये बात बताई जाए कि निचली सतह पर एक आम आदमी का जो रास्ता है वो बराह रास्त थाने से पड़ता है और रिवायती थाना कल्चर किस तरह एक आम आदमी को मुश्किलात में डाल सकता है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। पहले मैं आपको तफसीलात जो है वो आप तक पहुंचाता हूं अपने रिपोर्टर, क्राइम रिपोर्टर हैं आतिफ रज़ा, उनसे कि आतिफ ज़रा तफसीलात तो बताएं ना नाजरीन तक कि ये मामला है कि असल में कहाँ तक चीज़ें पहुंची। सीसीटीवी फुटेज भी स्क्रीन पे देख रहे हैं नाजरीन। जी अली, ये थाना शाह लतीफ़ है, उसकी हदूद में ये वाक़या पेश आया है जहाँ डॉक्टर यासिर ने पुलिस को इतला दी है कि इनके साथ एक वारदात रूनुमा हुई है। ये वहाँ से फ्रूट खरीद रहे थे हस्बी मामूल के दौरान मुल्ज़िमान आए और इनके साथ लूट मार करते हुए इनको हॉस्टेज करने की कोशिश की और साथ ले जाने लगे, जिस पे उन्होंने मज़ामत की और वहाँ से छलांग लगाई। इस दौरान मुल्ज़िमान ने फायरिंग कर दी तो फॉर्चुनेटली इनको ज़्यादा इंजरीज तो नहीं आई, लेकिन फिर भी गोली ने इनको थोड़ा सा जो है हर्ट ज़रूर किया और छूते हुए गुजर गई। अच्छा, तमाम इन्होंने फिर वाक़ई की रिपोर्ट पुलिस को दे दी है और पुलिस की जानिब से रिपोर्ट में अगवा का जिक्र नहीं किया, सिर्फ इतना कहा गया कि इनसे गाड़ी छीन के ले गए, जबकि अगवा की बात जो है इस पर सिरे से गायब ही कर दी गई पुलिस की जानिब से जो मुकदमा दर्ज किया गया है। अच्छा अली, ये सिर्फ जन डॉक्टर यासिर के साथ ही ऐसा नहीं हुआ है, बल्कि इस शहर में ये रोजाना की जो है ना मामूल बनता जा रहा है। इसमें आप अक्सर देखते होंगे शॉर्ट टर्म किडनैपिंग के भी जो वाकयात होते हैं, जिसमें वो शक्ल सूरत अच्छे लोग, अच्छी गाड़ी वाले लोग होते हैं, जिनको वो पकड़ लेते हैं, अपने साथ ले जाते हैं, फिर उन्हीं के मोबाइल फोन पे ये उनके वर्षा से बात करते हैं और कोशिश करते हैं जितने मजीद पैसे ले सके, और इस दौरान वो हॉस्टेज को साथ घुमाते रहते हैं। तो ये खारिजुल इम्कान नहीं है कि डॉक्टर यासिर के साथ भी ऐसा ही हुआ हो, या मुल्ज़िमान की ऐसा ही इरादा हो कि इनके साथ ऐसा करे। ताम खुशकिस्मती से वो वहाँ से तो बच गए, ताम फिर भी उनकी गाड़ी जो है वो मुल्ज़िमान ले गए और पुलिस की जानिब से अभी तक ना। मगर आतिफ, कितनी अफसोस की बात है कि कितनी अफसोस की बात है कि देखें, बात ये कि कितनी मुश्किल से लोग इस शहर के अंदर अपनी कमाई के ज़रिए जो गाड़ी बनाते हैं, ख़रीदते हैं और चीज़ें, तो चंद मिनटों में कोई 70-80 लाख रुपए ऐसी छीन के ले जाता है। और अफसोस का मुकाम ये है कि उस वक्त उसके पास लोकेशन जारी होती हैं और पुलिस रिवायती तौर पे जो रवैया इख्तियार करती है थाना पुलिस, तो उससे बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा होता है। हम तो वो डॉक्टर से भी बात करवाएंगे नाजरीन तक, क्योंकि जो इतलात हम तक पहुंची वो तकलीफदेह ये है कि अब वो आईडी कार्ड बनवाने जा रहे हैं तो उस पर पूछा जा रहा है कि इसमें आईडी कार्ड की तो कोई लिखत ही नहीं है, कोई चोरी नहीं हुआ। वो ड्राइविंग लाइसेंस के अंदर भी एफआईआर में जिक्र, फिर अगवा का जिक्र नहीं डाला, और फिर लोकेशन बता दे रहे बकौल डॉक्टर के कि एसएचओ साहब शायद फुर्ती दिखाएंगे और शायद अगर वो कनेक्टिविटी करते वीएलसी दीगर इदारों से तो शायद हो सकता था कि गाड़ी बरामद हो सकता था, जो है वो मामला पकड़ा जा सकता था, चीज़ें मुल्ज़िमान गिरफ्तार हो सकते थे, मगर सिर्फ एफआईआर कटवा दी। तो आतिफ, इसके ऊपर जो है मामला जो है वो बड़ा अहम होता है। जो रिवायती कल्चर की हम बात करते हैं, थानों को जो तब्दील होना चाहिए, तो उसके ऊपर भी तो बताएं ना कि मतलब क्या सूरत हाल है। बस एफआईआर कटवाते रहे शहर के शहरी। जी अली, बिल्कुल हमारे लिए अलमिया है कि अगर किसी के साथ वारदात हो जाए तो उसके बाद उसके लिए सबसे कठिन मरहला उसकी शिकायत का इंदराज कराना होता है। शिकायत का इंदराज करा ले तो उसमें लोगों को ये शिकायत रहती है कि हमारी शिकायत पूरी तरीके से नहीं सुनी गई, जिसके वजह से उनको दीगर उम्र में बहुत परेशानी हो रही होती है। अब जैसे आपने बताया कि एफआईआर में शनाख्ती कार्ड का जिक्र नहीं है, तो उसके प्रोसेस के लिए उनको अलग से दोबारा थाने के चक्कर लगाने पड़ते हैं। थाने वाले कई कई दफा चक्कर लगवाते हैं उनको, माफ कीजिएगा। इसी तरह अगर आपने बात की कल्चर की, तो हमारे साथ यही अलमिया, अगर आप यही गाड़ी किसी हाई प्रोफाइल शख्सियत की होती
تو ہمارے پورے ادارے متحرک ہو جاتے ہیں، ساری لوکیشن ان کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی، پولیس خود تلاش کر لیتی۔ لیکن یہ عام آدمی، عام پاکستانی، عام شہری کے ساتھ ہو رہا ہے تو شاید اس کو تھوڑا سا زیادہ سروائیو کرنا پڑے گا۔ لیکن اگر یہ بات اعلیٰ حکام تک اگر پہنچانے کی بات ہے تو ہماری پولیس حکام سے بات ہوئی ہے کہ روزانہ شہر میں ہر دوسرے شخص کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ پیش آ رہا ہے جس کے لیے کسی نہ کسی کو دوسرے پولیس تک اپنی شکایت کو صحیح پہنچانے کے لیے اپروچ کرنی پڑ رہی ہے، چاہے وہ صحافیوں کے ذریعے ہو یا کسی اور ذریعے ہو۔ وہ اپروچ کرتے ہیں کہ بھائی ہمارا مقدمہ تو صحیح طریقے سے درج ہو جائے، ہماری شکایت صحیح طریقے سے پہنچ جائے تاکہ ان کو بعد کے امور میں آسانی ہو جائے۔ ریکوریوں کی بھی اگر ہم اسٹیٹس پہ دیکھیں تو نہیں مطلب کتنی افسوس کی بات ہے عاطف کہ لوگوں کی قیمتی اشیاء چھینی جا رہی ہے اسلحے کے زور پر۔ یہ تو سراسر متاثرین ہیں جن کے ساتھ یہ واقعات جو ہے وہ سامنے ہو رہے ہیں، اس کے بعد ان کو رپورٹس کروانے کے لیے بھی، مقدمات کروانے کے لیے بھی جو ہے وہ تعلقات کا استعمال کرنا پڑ رہا ہے۔ تو یہ ایک ہاربل چیز ہے کہ ایک طرف لوٹ مار کا بازار گرم ہے، ایک طرف لوٹا جاتا ہے، اس وکٹم کے ساتھ جو ہے وہ بہتر رویہ رکھیں کجا ہے، اس کے علاوہ تو ان کو پریشانی میں ڈل جاتا ہے بندہ کہ میں کہاں کس مصیبت میں پھنس گیا۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، شہری کے لیے یا ہر اس متاثرہ شخص کے لیے بڑی پریشانی ہو جاتی ہے، چاہے وہ موبائل فون ہو، چاہے وہ گاڑی ہو، موٹر سائیکل ہو، کیونکہ موٹر سائیکل ہو، موبائل فون ہو یا گاڑی ہو، اس کی قیمتیں چند ماہ کے دوران اتنی زیادہ بڑھی ہیں کہ عام انسان کی دسترس سے باہر ہو چکی ہے۔ جو گاڑی جو پہلے 5-6 لاکھ کی تھی اس کی قیمت 15 لاکھ تک چلی گئی، اور آپ نے بتایا کہ یہ تو 70 لاکھ کی گاڑی ہے۔ تو یقینی طور پہ یہ ہر کسی کے لیے ممکن نہیں کہ دوبارہ اس کو اپنے نقصان کے بعد فوری اس کے ازالے کے لیے اس کو وہ حاصل کر لیں۔ کچھ کے انشورنس کلیم کا مسئلہ ہوتا ہے تو وہ بیچارے بھی اسی لیے پریشان ہو رہے ہوتے ہیں کہ ایف آئی آر یا درخواست اس حساب سے درج نہیں کی گئی جو ان کی کمپنی اس کو کلیم کر سکے۔ تو اس طرح لوگوں کو پریشانیوں کا سامنا ہے۔ موبائل فون کے اندر بھی اگر ہم دیکھیں تو بہت زیادہ لگژریس موبائل فون ہے، اس کی ریکوری کا میٹر کسی حد تک اچھا ہے، لیکن اگر ایک عام مڈل کلاس جو لوگ فون یوز کرتے ہیں اس کی ریکوری کا تناسب بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ اور شہریوں نے بھی اب یہ تھوڑا سوچنا شروع کر دیا کہ اگر چیز چلی گئی وہ ان کو دوبارہ ملے گی نہیں۔ جی علی عاطف، مگر صورتحال یہ ہے کہ آخری معاملات ہیں کہ اس کو کہیں نہ کہیں تو دیکھنا پڑے گا نا، کیونکہ اب معاملہ یہ ہے کہ ایک عام آدمی کا جو براہ راست واسطہ پڑے گا وہ صرف تھانے سے ہی پڑ سکتا ہے۔ ایک عام آدمی جو اپنی مشکل لے کے جائے گا وہ پہلے مرحلے میں اپنے ایک تھانے دار سے ملے گا۔ تو کہا تو یہ جا رہا تھا عاطف کہ تھانے دار تبدیل کر دیے گئے ہیں اور بہت باتیں ہوئی تھیں اس کے اوپر، تو وہ تبدیلی کے جو نتائج ہیں وہ تو پھر عوام کو دکھنے چاہیے تھے نا۔ مگر ادھر جو چیزیں آ رہی ہیں، ہم ڈاکٹر سے بھی کوشش کریں گے رابطہ ان کو بھی فون کال پہ لیں کہ مختلف ہیں، تو یہ پھر اب تبدیل کرنے کے بعد بھی ایس ایچ اوز جو روایتی کلچر ہے تھانے کا وہ نہیں ختم ہو رہا، تو پھر اب اس کو کس طرح دیکھا جائے؟ کیا آویزہ کیے جائیں نمبر کے کوئی مقدمے کے اوپر جو ہے مسائل کا سامنا تو اس پہ رابطہ کرے، تو کرے کیا عاطف؟ یہ ایک سوال تو ہے نا۔ بالکل علی، اس کے لیے اگر ہم ریسنٹ پاس میں دیکھیں تو جو مختلف آئی جی جو مختلف ادوار میں آئے ہیں ان کی جانب سے ٹاپ پرائرٹی یہی رہی ہے کہ تھانے کلچر کو بہتر کیا جائے، متاثرین کی شکایت کے ازالے کے لیے کام کیا جائے، اور کچھ واقعات میں ہم نے دیکھا کہ اس میں بہت اچھے رسپانس بھی آئے ہیں، لیکن یہ نہ ہونے کے برابر ہے۔ اگر عاطف ایک بات بتایا، اگر لوکیشن آ رہی ہو تو پھر فوری رسپانس، اکثر شکایت آتی ہے کہ فوری رسپانس نہیں ملتا پولیس کی جانب سے، وہ کہتے ہیں جی ابھی آپ یہ کر دیں، ابھی ایف آئی آر کٹوائیں تو ہم دیکھتے ہیں، پھر وہ آئی او صاحب آئیں گے، پھر آئی او اس کو فالو کریں گے۔ جب لوکیشنز آ رہی ہوں، برآمدگی ممکن بن سکتی ہو، تو آپ کیا سمجھتے ہیں، کیونکہ آپ کا ایک بہت اچھا رول رہتا ہے پولیس افسران کے ساتھ، کہاں کوتاہی ہوتی ہے، کہاں کس چیز کو دیکھنا چاہیے کہ فوری ایکشن جو ہے عوام کو مل سکے اگر ان کی لوکیشن ان تک پہنچ رہی ہو؟ علی اگر ہم لوگ اس کے اوپر بات کریں کہ شہریوں کی شکایت کے لیے یا اس کی تفتیش میں کوئی مزید مؤثر پیش رفت کیوں نہیں ہوتی، تو اس میں بہت ساری چیزیں جہاں بہت اہم ہیں، اس میں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ خود پولیس افسران کا کہنا ہوتا ہے کہ جو ہمارے سندھ پولیس بیس کر رہا ہے دو اسٹرکچر کے اوپر، آپریشن اور انویسٹیگیشن، تو ہمارے یہاں لیک آف کمیونیکیشن جسے کہہ سکتے ہیں سب سے زیادہ انہی دونوں کے درمیان ہے، آپریشن کے درمیان اور انویسٹیگیشن کے درمیان۔ اچھا، اگر ہمارا جس سے پہلے پولیس ایکٹ تھا جس کو ہم پولیس ایکٹ 2002 کہتے تھے، اس کے اندر ایس آئی او اور ایس ایچ او، اسٹیشن ہاؤس آفیسر اور اسٹیشن انویسٹیگیشن آفیسر، ان دونوں کو بہت زیادہ پاور تھی اور دونوں کے دونوں اپنے ڈی آئی جیز کو جواب دہ ہوتے تھے۔ تاہم ہم دوبارہ جب ہمارا یہاں پولیس ایکٹ 1857 کا لاگو ہوا، نفاذ ہوا، تو ہمارے یہاں ایس ایس او کو بہت زیادہ پاور مل گئی اور اس پہ انویسٹیگیشن جو ہے نا اس کی جو ہے ایس آئی او کی ورک جو ہے نا تھوڑی سی کم ہو گئی۔ قانونی طور پر تو دونوں کا عہدہ برابر رہا، لیکن اگر ہم پاور کی بات کریں تو اس میں ایس آئی او کی پاور تھوڑی سی کم تھی، یہاں پر ایک کمیونیکیشن کا سلسلہ بہت زیادہ دیکھنے میں آیا تھا۔
تاہم پولیس افسران کا دعویٰ ہے اور ان کی کوششیں بھی ہیں کہ آپریشن اور انویسٹیگیشن کو ملا کے جتنا کام کر سکے، اور تفتیش شعبہ تفتیش کی بہتری کے لیے بہت زیادہ وہ کوششوں کے دعوے بھی کرتے ہیں. تو اس سارے سسٹم کی بہتری کے لیے سب سے ضروری جو چیز ہے نا وہ ہمیں شعبہ تفتیش کو مضبوط کرنے کی ہے. بہت شکریہ عاطف، بہت شکریہ عاطف تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. ناظرین دیکھیں، ایک وقوع ہوا ہے، اس کو ڈسکس کرنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ ایک ڈاکٹر ہے، مختلف شعبے زندگی سے تعلق رکھنے والے مختلف افراد ہیں جو اس پورے سلسلے کا جو ہے وہ شکار ہو رہے ہوتے ہیں. ان سڑکوں پر جس طرح مسلح ملزمان تاک لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور آپ سوچیں کہ یہ تو کچھ واقعات ہیں جو میڈیا تک پہنچ جاتے ہیں، سی سی ٹی وی فوٹیجز سامنے آ جاتی ہیں ناظرین، اور میڈیا اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہوتا ہے، مگر بہت سارے ایسے واقعات بھی اس شہر میں ہو رہے ہوتے ہیں کہ جو رپورٹ تک نہیں ہوتے، مگر لاکھوں روپے اسی طرح جو ہے وہ لوٹ لیے جاتے ہیں. اور اس کے بعد جس طرح متاثرین ہیں وہ کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ شاید ان کی چیز مل جائے، پر وہ جو امید ہے وہ جب دم توڑ دیتی ہے، جب ان کو اندازہ ہو رہا ہوتا ہے کہ جس طرح انہی کو جو ہے وہ ایسے معاملات میں ڈالا جا رہا ہوتا ہے، تو اس سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے. پھر ڈاکٹر طبقہ وہ طبقہ ہے جو باہر جا سکتا ہے، اس کو بہت ساری اپارچونٹیز ہوتی ہیں، مگر اس کے باوجود اگر کچھ لوگ اس جذبے سے سرشار ہیں کہ وہ اس جگہ پہ بیٹھ کے خدمت کرنا چاہتے ہیں اور وہاں ان کے ساتھ ان کی املاک محفوظ نہ رہے، رویہ پولیس کا بہتر نہ رہے، جو بہتر چیزیں ہو سکتی ہیں، جو ان کا بنیادی حق ہے وہ ان کو نہیں ملے، تو تکلیف ہوتی ہے. اب جس ڈاکٹر کے ساتھ یہ پورا وقوع ہوا ہے، ہم چاہیں گے کہ ان سے بات چیت کریں. ٹیلی فون لائن پہ انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر یاسر. آپ کے ساتھ تو پہلے ہم دلی تعزیت کر لیں کیونکہ آپ کا تو ایک چند منٹوں میں جو پورا کا پورا 70-80 لاکھ روپے یقینی طور پہ جو ہے وہ مسلح ملزمان لوٹ کے چلے گئے. ڈاکٹر یاسر، تھوڑا سا ہم جاننا چاہیں گے کہ اصل وقوع کس طرح ہوا، تھوڑا آپ نے جو آپ بیتی گزاری ہے اس ٹائم پہ وہ کیا تھی، ذرا تفصیل سے بتائیں. السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ علی بھائی، میری بات جو ہے اس کو سننے کے لیے آپ نے ٹائم نکالا. میرا نام ڈاکٹر یاسر ہے، میں جناح ہاسپٹل میں اسسٹنٹ پروفیسر ہوں آرتھوپیڈک سرجری میں، اور میری جو سپر اسپیشلٹی ہے وہ اسپورٹس سرجری ہے. نارمل روٹین کا جو ہے میں اپنے جناح ہاسپٹل سے اپنا کام ختم کر کے اور کلینک کر کے جو ہے رات کے تقریباً 11 بجے میں گھر جا رہا تھا. نارمل روٹین میں جس طرح سے جاتا ہوں، گھر کے پاس ہی ایک ٹھیلے والا ہے جہاں سے میں فروٹ لیتا ہوں، اس کے لیے میں رکا فروٹ لینے کے لیے، اور ود ان فیو منٹس جب میں رکا تو 2 مسلح افراد جو ہے گاڑی کے اندر انٹر ہوئے، اور اس نے گن پوائنٹ میرے سر پہ رکھی اور مجھے کہا کہ پیچھے آ جاؤ اور پیچھے آ کے بیٹھ جاؤ. تم نے خبردار اگر چیخ چلانے کی کوشش کی یا جو ہے گاڑی سے نکلنے کی کوشش کی تو ہم یہاں پہ تمہیں گولی مار دیں گے. ہم تمہیں جہاں لے کے جانا چاہ رہے ہیں بس تم چپ چاپ بیٹھے رہو اور یہیں پہ کوئی وہ مزاحمت نہیں کرنی. میں نے جب یہ سنا ظاہر سی بات ہے میں پریشان ہو گیا، اور اس طرح کا انسیڈنٹ تو میں نے اپنی جان، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ گولی مار رہے ہیں مطلب کڈنیپنگ کا تو ان کا کنفرم ہوتا، تو یہ نہیں تھا کہ لوگوں کے دوستوں کے قصے سنے ہیں کہ کڈنیپنگ مطلب ان کو گاڑی نہیں لے جانی تھی، انہوں نے آپ پر اسلحہ رکھا اور کہا گاڑی میں بیٹھے رہو. جی گاڑی میں بیٹھ کے میرے پاس آ جاؤ پیچھے سیٹ میں، فرنٹ سیٹ میں ایک اور بندہ ہے، اس نے کہا یہاں بیٹھے رہو چپ چاپ، نہ کوئی چیخ چلانا ہے تم نے، اور ہم جہاں لے کے جا رہے ہیں تم وہاں پہ بیٹھے رہو، نہیں کہ ہم تمہیں گولی مار دیں گے. ٹھیک ہے. پھر جب میں نے دیکھا وہ گاڑی لے کے جا رہے تھے تو میں نے مزاحمت کی. ظاہر سی بات ہے مطلب میں نے سارا اپنا فیملی کا سوچا کہ یار اگر مجھے کڈنیپ کر لیں گے تو میرے پاس اتنے جتنا لوگوں کو لگتا ہے اتنے وہ نہیں ہے کہ وہ کڈنیپ کی رینسم منی جو ہے وہ دے سکے. تو وہ ساری چیزیں ایک سیکنڈ میرے آنکھوں کے سامنے ہی، میں نے کہا یار میرے خیال سے میرے لیے بہتر یہ ہے اچھا، کہ یہ ٹوٹل کتنے مسلح ملزمان تھے؟ 2 تو آپ کے ساتھ گاڑی میں تھے. 2 گاڑی میں تھے، اور جب میں نے سی سی ٹی وی فوٹیج نکالی تو ٹوٹل 6 لوگ تھے اور مجھے فالو کر رہے تھے پراپر، مطلب ان کا پلان تھا، اور وہاں پہ کھڑے ہوئے تھے. جو سی سی ٹی وی فوٹیج سے مجھے اندازہ لگ رہا ہے 6 لوگ تھے ٹوٹل. تو یہ سی سی ٹی وی فوٹیج آپ نے اپنی مدد آپ کے تحت نکالی ہے، پولیس نے جی نکالی؟ میں نے بالکل اپنے مدد آپ کے تحت، اور کوئی 2-3 دن بعد میں نے نکالی ہے. مطلب میں نہیں، پولیس نے گیا تو نکالی آپ کی یہ سی سی ٹی وی فوٹیج کے اوپر، پولیس نے نہیں، آپ اپنی مدد آپ کے تحت انویسٹیگیٹ کر رہے تھے اور آپ نے اپنی مدد آپ کے تحت نکالی ہے سی سی ٹی وی فوٹیج؟ جی سی سی ٹی وی فوٹیج میں نے اپنے مدد آپ نکالی ہے. پولیس کی طرف سے مجھے کوئی اس طرح کا رسپانس نہیں ملا، اور بلکہ میں نے جو ایس ایچ او ہے متعلقہ اور جو باقی جو وہاں کے لوگ ہیں اچھا اس پہ بھی آئیں گے ڈاکٹر یاسر. پہلے مزاحمت ہوئی تو پھر کیا ہوا، کیونکہ آپ تو زخمی بھی ہوئے ہیں؟ جی مزاحمت ہوئی، اور جیسے ہی میں نے گاڑی سے نکلنے کی کوشش کی انہوں نے فائر کر دیے. 2 فائر ہوئے، ایک فائر جو ہے مجھے ہاتھ پہ لگا، لیکن اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ میں اپنی جان بچانے میں اور گاڑی سے نکلنے میں میں کامیاب ہو گیا. میرا جو ہے ایک ہاتھ پہ لگی ہے، اور آپ سمجھ سکتے کہ میں ایک سرجن ہوں
ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ और एक डोमिनेंट हैंड का इफेक्ट होना मतलब इतना पेनफुल होता है हमारे लिए, तो वो डोमिनेंट हैंड मतलब मुझे आपके गोली जो लगी। मरीज हैं जो आपके पास आते हैं वो भी अभी जाहिर सी बात है वो उसके अंदर भी प्रॉब्लम्स आएंगी, तो उसके बाद थोड़ा सा और बताएं कि फिर उसके बाद हुआ क्या, आप थाने गए? उसके बाद जैसे ही मैं गाड़ी से निकला और मैं भागता हुआ घर की तरफ गया, तो घर में जो पट्टी वट्टी मैं कर सकता था वो मैंने की। उसके बाद मैं थाना गया, थाने में गया तो वहाँ पे थोड़ा सा मतलब बहुत ही वो सरप्राइज के इतना वो रिस्पांस नहीं दिया गया और गन शॉट की इंजरी थी। मैंने वहाँ इन्फॉर्म किया कि ट्रैकर वालों से मेरी बात हो गई थी कि ट्रैकर की लोकेशन आ रही है, तो SHO साहब ने मुझे कहा कि जाके आप अपना पहला इलाज कराएं फिर FIR करेंगे। तो मैंने कहा चलो ठीक है, मतलब ऐसी कोई चीज़ होगी, हालात कंट्रोल में होंगे। और मैं काफ़ी परेशान था, डरा हुआ था कि मतलब अटैक किसने किया है क्या है, लेकिन बहरहाल मैं अपनी आपने मरहम पट्टी SHO करा से के जिना पूछा कि हॉस्पिटल से। आपके पास लोकेशन आ रही है, आप कम से कम कोशिश तो करेंगे गाड़ी अगर करीब में है तो वो आप जो है इसकी बरामद कर सकें? जी जी बिल्कुल, वो लोकेशन जो ट्रैकर वालों ने मुझे लास्ट लोकेशन बताई थी तो मैंने उनसे शेयर की थी। तो उस पर उन्होंने क्या कहा कि अभी आप इलाज कराएं, हम देखते हैं? उन्हें कहा आप अपना इलाज कराएं और कल आप आएंगे तो कल आपकी FIR कटेगी। अच्छा, आपको FIR पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं डॉक्टर यासिर, वो क्या मामला है? FIR मतलब एक चीज़ मैंने वहाँ पे जो अपनी स्टोरी जो मैंने उनको डिस्क्राइब की, जो बंदा लिख रहा था FIR, तो मैंने सारी चीज़ें बताई कि मुझे किडनैप करने की कोशिश की और फरार के उसमें उसने मुझे गोली मारी। और ये जो है उसके बाद मैंने सारा बताया कि गाड़ी में मेरा iPhone 14 Pro Max था, उसके साथ साथ मेरा वॉलेट था, वॉलेट में कैश था, डैशबोर्ड में 5 लाख रुपए पड़े हुए थे। हमारी एक मशीन होती है जिस स्टेम सेल थेरेपी की होती है, वो भी काफ़ी महंगी होती है, हमें कैरी करना पड़ता है क्योंकि प्रोसीजर करते हैं तो हम पेशेंट्स के साथ वो कैरी करनी। वो बताई मैंने, घड़ी के बारे में बताया मैंने, तो उल्टा बजाय इसके मुझे कह रहे कि डॉक्टर साहब आप इतना सारा कुछ लिखवा रहे हैं तो इस पे सवालात उठेंगे आपसे। मैंने कहा मैं कोई डकैत या कोई चोर या वो तो अच्छा, नहीं उल्टे हूं, आपसे सवालात शुरू हो गए? मुझसे कह रहे हैं कि अच्छा आप इतने पैसे लेके कहाँ से लिए थे, किससे लिए थे, कैसे लिए थे, तो अच्छा ये है कि आप ये इसमें मेंशन ही ना करें और आप जो है सिंपल वो लिखवा दें। बहरहाल मैंने कहा कि ठीक है, आपने जो मेंशन नहीं करना वो ना करें, लेकिन जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो तो कर दें। तो उन्होंने मुझे FIR लिख के दे दी, मुझे कहा कि आपकी FIR हो गई। मैंने कहा, उन्होंने कहा बिल्कुल आपकी FIR रजिस्टर्ड हो गई। और मैं तसल्ली से मतलब मुझे था कि FIR रजिस्टर्ड हो गई और FIR आपको वो एक कार्बन कॉपी मुझे उन्होंने दी जो कि मैं नहीं पढ़ सकता था, मैं काफिर था। और 5 दिन हो गए उसको, और 5 दिन बाद कल इस मेरे पूरी पास सूरत कोई जो हाल में है, आपने थाना जो रिवायती कल्चर होता है उसको कैसा पाया बीइंग अ डॉक्टर? मैं तो बीइंग अ डॉक्टर और मैं जो हूँ पुलिस की बहुत ज़्यादा खिदमत करता हूँ। मैं SSU में वॉलंटियरली क्लिनिक करता हूँ, जिना हॉस्पिटल में जो पुलिस के जो जवान आते हैं उनकी सर्विसेज करता हूँ। मतलब मेरी एक्सपेक्टेशन थी कि मुझे थोड़ा सा वो किया जाएगा, लेकिन पुलिस कल्चर जो है मतलब मेरे साथ इस तरह का रवैया और बहुत इतना इग्नोरेंट, तो मैं तो इसका वो हूँ कि अल्लाह ही हाफिज है, जो आम शहरियों के साथ पता नहीं क्या होगा। मतलब क्या, क्यों ये बात कह रहे हैं? क्योंकि मुझे ये समझ, क्योंकि मैं तो इस चीज़ का बड़ा लोगों से पूछता रहता हूँ कि थाना कल्चर से उनको बड़े शिकायत होते हैं। आपने क्या क्या देखा, थोड़ा सा पता तो चले ना कि एक डॉक्टर देखिए जा रहा है कुछ अपनी तकलीफ चीज़ें इस में। तरह से आ जाती है कि जिस तरह से आपने जिक्र किया कि कुछ टेक्नोलॉजी या कम्युनिकेशन कोई लैक है, वो तो ठीक है, वो तो समझ आ सकती है उसकी, लेकिन जो विल पावर की लैकिंग है ना, उसको हम कहीं पे वो नहीं कर सकते। और मुझे इस बात पे फख्र था, और मैं, मेरे जितने जूनियर डॉक्टर्स हैं, मेरे जितने सीनियर डॉक्टर्स हैं, हमारे लिए बड़ा आसान है UK जाना, आयरलैंड जाना, छोड़ के अमेरिका जाना। और मैं पाकिस्तान के गिने चुने 3-4 जो स्पोर्ट्स सर्जन हैं उनमें से एक हूँ। और मैं उनको मोटिवेट करता हूँ, मैं लेक्चर्स देता हूँ कि यार अपने लोगों की खिदमत करो, अपने मुल्क में रहो। और मेरा एक्सपीरियंस इस तरह का नहीं था, तो मुझे था कि चलो जो हमारी लैकिंग है, जो टेक्निकल लैकिंग है उसकी वजह से है, लेकिन विल पावर इनकी होगी। तो ये सारी चीज़ें देख के मुझे मतलब अफसोस के साथ मेरे सारे जूनियर्स मुझे सुन रहे होंगे, जिनको मैंने मोटिवेट किया, जिनको मैंने सारा कुछ किया, लेकिन मेरे ख्याल से मुझे आज लग रहा है कि मेरा वो फैसला और वो मेरे जो लेक्चर्स थे जो उनको मैंने दिए हैं, तो मैंने उनकी भी जिंदगियों के नहीं साथ डॉक्टर खेलने की यासिर, कोशिश आप की है। उम्मीद रहें, क्योंकि यकीनी तौर पे कोशिश हम करते रहते हैं, हम अफसरान तक यही बात पहुंचाने की कोशिश करते हैं कि देखें थाना कल्चर को तब्दील करना बेहद ज़रूरी है। डॉक्टर यासिर मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर यासिर, थोड़ा सा ये भी तो बताएं, चंद मिनटों में आप कितना नुकसान हुआ आपका? चंद मिनटों में आप अंदाजा लगा लें, मेरे पास होंडा सिविक गाड़ी थी जो मेरी पूरी जिंदगी की, मतलब जब से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, पैसे जोड़ जोड़ के मैंने एक होंडा सिविक गाड़ी खरीदी थी, उसमें मतलब मिला के आप तकरीबन 80 लाख का मेरा नुकसान हुआ। ये मतलब चंद विद इन मिनटों में आपके ये सेकंड, तो पैसे ज़ाया हो गए, मतलब ये ऐसे ही लेके चले गए? जी जी, सेकंड्स के उसमें। और दूसरा ये कि जिस तरह होता है ना, कोई आपको उसको कंसोल करे, आपको कहे कि नहीं आपका मसला हल हो जाएगा, और वो उल्टा मेरे उस पर एक तरह से मुझे क्वेश्चन कर रहे थे कि अच्छा ये तो कोई फिल्मी सीन हो रहा है, आप फ्रंट सीट से बैक सीट पे कैसे चलेगा, ये तो हम मानते नहीं, आप झूठ, मुझे क्वेश्चन कर रहे थे। तो मुझे उस पर बड़ा, आई वाज शॉक्ड एंड आई वाज सरप्राइज्ड, एंड मैंने कहा कि यार ये मैं कहाँ आ गया हूँ, लगता है कि
समझ नहीं आ रही कि उस वक्त मैं क्या करूं, लेकिन थाना वही चीज कल्चर बार को बार आ रही तब्दील होना थी चाहिए। कि जो लास्ट लोग लास्ट कमेंट क्या मुतालबा करेंगे आईजी सिंध एडिशनल आईजी कराची से? आईजी सिंध से मेरा यही मुतालबा है कि ये जो लोग थे जिन्होंने मुझ पर हमला किया है, उनका कम से कम पता तो चले, मुझे पता तो चले कि ये मुझे मारने आए थे, मुझे अगवा कर। अब लोग जो है वो आज़ाद घूम रहे हैं, मुझे नहीं पता कल कब मुझ पे हमला करेंगे, कल मुझे अगवा करेंगे, कल मारने आएंगे। और इसको इतना नॉन सीरियस एफआईआर की मैंने आपको कॉपी दी है। एफआईआर में मुझे हाथ पे गोली लगी है जिसके सारे सबूत, एमएलओ, सब कुछ, तस्वीरें, सब कुछ। अभी भी अगर कोई एग्जामिन करना चाह रहे तो मैं तैयार हूँ आके मेरे हाथ पे एग्जामिन करे। और एफआईआर में लिखा हुआ है कि मौजूदाती तौर पे मैं बच गया हूँ, मुझे गोली नहीं लगी और मतलब जमीन पे एफआईआर लगने में से गोली का खामोश जिक्र ही है। नहीं है? जी एफआईआर में गोली लगने का जिक्र ही नहीं है? नहीं, एफआईआर में वो तो है ही नहीं। उसमें लिखा हुआ है कि मौजूदाती तौर पे मैं बच गया हूँ गोली से और जमीन पे लगने से मुझे चोट लगी है। मतलब नाजरीन मैं क्या कहूँ, मतलब एक वाकया हुआ है और सामने चीज़ें और सारी चीज़ें होने के बावजूद भी इस लेवल पे अगर थाने चलाए जाएंगे। ये थाना कौन सा था डॉक्टर यासिर साहब? ये शालतीफ थाना है सर। एसएचओ साहब देखें थाने किस तरह चलाए जाते हैं, किस तरफ आपकी दिलचस्पियां हैं, और एक आम आदमी, एक डॉक्टर इस तरह आपके थानों में आता है तो आपकी क्या गैर संजीदगियाँ हैं जो उसका सामना करना पड़े। बहुत शुक्रिया डॉक्टर यासिर अपना मौक़िफ़ देने के लिए, प्रोग्राम में बात करने के लिए। हम यकीन इस उम्मीद के साथ इस पे बात करेंगे कि शायद कल परसों तरसों इसके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। आईजी सिंध एडिशनल आईजी कराची पूछेंगे कि ये कौन सा तरीक़ेकार है कि एक डॉक्टर आ रहा है और उसके साथ उसकी जो एफआईआर है वो सही से नहीं काटी जा रही, और क्या क्या मामलात हैं इसके ऊपर यकीनी तौर पे मुताल्लिका एसएचओ जवाबदेह होंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर यासिर टाइम देने के लिए। और नाज़रीन ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक पे जा रहे हैं, फिर हाजिर होते हैं।